ऐसे कई कत्ल खुदकशी का रंग दे के पुलिस ने निपटा दिए होंगे। अगर मेरे पास डीएनए और फोरेंसिक का सहारा ना होता तो आप मुझे बताएं मैं इंसाफ ले सकता हूँ? कत्ल की राह में रुकावटें क्या क्या होंगी, मैं उससे बाखूबी आगाह हूँ। 1 माह और 4 दिन के बाद डीएनए और फोरेंसिक ने ये मेरे मौक़िफ़ को तस्लीम। मुल्तान पुलिस को सर जोड़ के बैठना चाहिए था। मुल्ज़मान को वाकई मान लिया कि ये बच्ची ने खुदकशी नहीं की, ये कत्ल है। प्रोग्राम उन्होंने अरेंज किया कि ये खुदकशी है, मैं उसको खुदकशी मानता नहीं था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडी मलिक और एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं और बात करेंगे सानिया ज़हरा कत्ल केस की। अब सानिया ज़हरा कत्ल केस में जो मुल्ज़मान की चालाकियां थी, जो मुल्ज़मान की होशियारियां थी, वो सब की सब बेनकाब हो चुकी हैं। कि सानिया ज़हरा ने खुदकशी की है, इससे कत्ल का कोई लेना देना नहीं है। लेकिन हमने शुरू दिन से आपको बताया कि सानिया ज़हरा ने खुदकशी नहीं बल्कि ससुरालियों ने मिलकर इसको तशद्दुद का निशाना बनाया, फिर उसके बाद गला दबाकर मासूम को कत्ल कर दिया। जब इनकी फ़रौनियत, जब इनकी सफाकियत ख़त्म ना हुई तो इन्होंने उस मासूम बच्ची को पंखे के साथ फंदा लगाकर लटका दिया। सानिया ज़हरा के वालिद हमारे साथ मौजूद हैं और इनसे जानते हैं कि अब जो फोरेंसिक की रिपोर्ट में मुल्ज़मान के झूठ साबित हो चुके हैं, इनसे बात करते हैं और इनसे जानते हैं कि अब इनको इंसाफ होता हुआ क्या नज़र आ रहा है, क्या इनको इनकी बेटी के कातलों को सज़ा होती हुई नज़र आएगी। शाह साहब, आपका बहुत शुक्रिया, एक बार फिर आपने मुझे मौका दिया। तो बताइएगा सर, अब तो पीएफएसए ने मुल्ज़मान के झूठ को जो है वो एक्सपोज कर दिया और आपका जो बयान है, जो आपका मौक़िफ़ था, वो जीत गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बड़ा शुक्रिया आपका। मैं आपको अर्ज़ करूं कि देखें, पाकिस्तान में बदकिस्मती से इंसाफ लेना या किसी भी पाकिस्तान के महकमे में आप जाएं ना, साइल के साथ जो रवैया और जो सलूक किया जाता है, यानी कि इतनी तजलील है, जबकि ममलिकत के जितने दफातर हैं वो आपकी आसानी के लिए बैठे हैं। बिल्कुल। लेकिन आप जिस महकमे में जाएं, जिस दफ्तर में जाएं, तजलील की इंतहा होगी। मैं आपको अर्ज़ करूं, मेरा जो पहले दिन से मौक़िफ़ था तस्वीर देखने के बाद, मैंने बतौर साइल, बतौर एक मज़लूम बेटी के बाप होने के नाते अपनी एक एप्लीकेशन, अपनी एक दरख्वास्त, अपना एक मौक़िफ़ रखा था कि ये फ़ोटो जो है, ये मेरी बेटी का ख़ुदकशी का जो रंग दिया गया है, ये मुझसे हज़म नहीं हो रहा, क्योंकि ये कत्ल है, ये ख़ुदकशी का ड्रामा रचाया गया है। ठीक है, होना ये चाहिए था कि मुल्तान पुलिस को सर जोड़ के बैठना चाहिए था। बिल्कुल। और मेरे मौक़िफ़ को सुने बगैर एक तो अपनी राय देनी नहीं चाहिए थी, और राय भी क्या दी गई, जो मुद्दई के साइल के बिल्कुल बरअक्स दी गई। बिल्कुल। अच्छा, उस पर कोई होमवर्क ना किया गया और पुलिस ने एक ही जो है ना विर्द रखा कि ये जी कत्ल नहीं है, ये खुदकशी है, ये कत्ल नहीं है, खुदकशी है। मुझे बताएं, मैं कहता हूँ ये कत्ल है, वो कहते हैं ये खुदकशी है, तो किन पैरामीटर्स पे वो खुदकशी कह रहे हैं और किन पैरामीटर्स पे मैं कत्ल कह रहा हूँ? मेरा मौक़िफ़ लेते या मुझे कायल करते? बिल्कुल। उनके पास तो कोई दलील नहीं थी, माँ सिवाय ये कि वो जो एक स्केच बनाया गया, क्राइम सीन बनाया गया, एक प्रोग्राम उन्होंने अरेंज किया कि ये खुदकशी है, मैं उसको खुदकशी मानता नहीं था। बिल्कुल। जब पुलिस ने अपना रवैया ना बदला और मेरे मौक़िफ़ को सुने बगैर उन्होंने एक ही बात की कि ये कत्ल नहीं है, खुदकशी है, तो फिर मैंने अपना वो केस, अपनी बेटी का वो फ़ोटो जब सोशल मीडिया पे लगाया कि राय जान सकें, बिल्कुल, कि उस पर क्या कमेंट्स आते हैं, लोग क्या कहते हैं। कभी भी आप किसी चीज़ का, किसी प्रोडक्ट का जो सोशल मीडिया पे आवेज़ा हो, तो उस चीज़ के लिए राय रखने के लिए आपके पास ना बेहतरीन जो क्राइटेरिया है या कसौटी है कि आप उसके कमेंट्स पढ़ें। उसके कमेंट्स में आपको पूरा आइडिया हो जाएगा। जब मैंने वो तस्वीर रखी, 36 घंटे में पूरी दुनिया में वावेला मच गया और 99.99% लोगों ने कहा कि ये कत्ल है, कत्ल है। बिल्कुल ऐसे ही है। इवन के उसमें पुलिस वाले भी थे, उसमें जुडिशरी के लोग भी थे, हर मकतब फ़िक्र के लोग थे, सिविल सोसाइटी के लोग थे,
ولاگ کرنے والے لوگ تھے، جتنے بھی سوشل میڈیا کے ڈیجیٹل چینلز تھے، انہوں نے اس پہ پروگرام شروع کیا، اور ان کے پروگرامز جنہوں نے میرے خلاف پروگرام کیا ان کو بھی اندازہ ہو گیا تھا کہ کیا کمنٹس آ رہے ہیں، اور جو میں نے اپنا موقف رکھا اس کے بھی۔ اس کے بعد ایک ایسا ماحول کریٹ ہوا جس کے بعد یہ سارا معاملہ شروع ہوا۔ 1 ماہ اور 4 دن کے بعد ڈی این اے اور فورنزک نے یہ میرے موقف کو تسلیم کر کے میرے ملزمان کو واقعی مان لیا کہ یہ بچی نے خودکشی نہیں کی، یہ قتل ہے۔ اب میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں جی کہ اگر اس وقت فورنزک والے نہ آتے، یا اس بچی کا ڈی این اے نہ ہوتا، بالکل، یا یہ کیس آج سے 30 سال پہلے ہوتا جب ڈی این اے بھی نہیں تھے اور فورنزک بھی نہیں تھے، تو اس کا مطلب ہے کہ ایسے کئی قتل خودکشی کا رنگ دے کے پولیس نے نپٹا دیے ہوں گے نا۔ بالکل، اگر میرے پاس ڈی این اے اور فورنزک کا سہارا نہ ہوتا تو آپ مجھے بتائیں میں انصاف لے سکتا تھا؟ بالکل بھی نہیں، بالکل اگر فورنزک نے اور ڈی این اے ٹیسٹ کے ہی ذریعے تفتیش ہونی ہے تو پھر پولیس پہ اتنا کیوں خرچہ کیا جا رہا ہے؟ بالکل، پولیس پہ، یہ تھانوں پہ کیا ڈرامے بازی ہو رہی ہے؟ جیسے ایک نیا ڈرامہ شروع ہوا ہے کہ جی جہاں چوری ہو تو کتے لے جاؤ، اور اگر کتوں نے تفتیش کرنی ہے تو پھر ان لوگوں کی مجھے بتائیں نا، ان کی ذمہ داری کیا ہے؟ بالکل، تو بھائی میرا موقف جو تھا وہ لوگوں نے بھی مانا، سول سوسائٹی نے بھی مانا، ولاگ کرنے والوں نے، اسٹوریاں کرنے والوں نے بھی مانا، ڈی این اے والوں نے بھی اس کی تصدیق کر دی، فورنزک والوں نے بھی تصدیق کر دی، پولیس نہیں مان رہی۔ اب اونٹ کو رکشے میں کون بٹھائے؟ تو پولیس کیوں نہیں مان رہی؟ اب مجھے اس چیز کا، اچھا ٹھیک ہے پولیس نہیں مان رہی نا، میں کہتا ہوں ٹھیک ہے، آپ کو میں تو نہیں سمجھا سکتا، بالکل، آپ مجھے سمجھا دیں یہ قتل نہیں ہے خودکشی ہے، وہ بھی اس بات پہ خاموش ہیں۔ تو انشاءاللہ اب تو ایک مستند چیز سامنے آ گئی ہے کہ ثانیہ کا یہ کیس خودکشی کا نہیں ہے، یہ قتل کا ہے۔ بالکل، اب قتل کی راہ میں رکاوٹیں کیا کیا ہوں گی میں اس سے بخوبی آگاہ ہوں۔ اچھا، میں 36 دن میں جتنا ذلیل اور خوار ہوا ہوں، میں کہتا ہوں مرنے والے اور مارنے والے کے اگر سفر کو دیکھا جائے تو جن کا مر جاتا ہے نا ان کا سفر بڑا تکلیف دہ ہے، بالکل، ان کے لیے بڑی بڑی جو ہے نا قانونی پیچیدگی ہیں۔ کبھی میں لاہور جا رہا ہوں، کبھی میں وہاں جا رہا ہوں، کبھی میں کچھ کر رہا ہوں، کبھی ڈاکومنٹس تیار کروا رہا ہوں، کبھی وٹنس، کبھی گواہ، کبھی ڈی این اے، کبھی یار کوئی بات ہے۔ اچھا پھر پولیس جو میری جس نے سنوائی کرنی ہے وہ تو میرے ساتھ فریق بن گئی۔ بالکل، جب فریق بن گئی تو مجھے بتائیں مجھے انصاف کی امید ہے؟ بالکل بھی نہیں۔ اچھا، اور بڑا امبیرسنگ ہے کہ ملتان پولیس اتنے ایفیشینٹ آفیسرز ہونے کے باوجود 1 مہینہ اور 4-5 دن میں قتل کا فیصلہ، اور بلائنڈ مرڈر ہے، بلائنڈ مرڈر ہے۔ اب تو ہر طرف سے آوازیں اٹھنی شروع ہو گئی ہیں اور ڈاکومنٹس بھی بلیک اینڈ وائٹ میں آ گیا ہے کہ یہ مرڈر ہے، خودکشی نہیں ہے۔ اب کیا رکاوٹ ہے؟ بالکل، تو میں بخوبی آگاہ ہوں، اور جتنا میں نے سفر کیا ہے میں اس سے زیادہ بھی سفر کر سکتا ہوں، کیونکہ میں اپنی بیٹی کے قاتلوں کو ڈھونڈنے نکلا ہوں۔ اور ایک بات ذہن میں رکھیے گا، یہ ایک باپ کو سامنے رکھا جائے اور ایک باپ کی 20 سالہ بیٹی کی ظلم اور بربریت اور سسرال میں قتل کو سامنے رکھا جائے، اس کو اس حوالے سے نہ دیکھا جائے نمبر سکورنگ پہ، یا آپ یہ دیکھیں کہ ایک باپ اپنی بیٹی کا قتل ڈھونڈنے نکلا ہے، قاتلوں کو سزا دلوانے نکلا ہے، اور پاکستان کی شابش ہے کہ ایسے محکموں نے رکاوٹیں ڈالی ہیں کہ انصاف نہ ہو۔ میں کہتا ہوں میری بیٹی واپس نہیں آئے گی، بالکل، لیکن میری بیٹی کا انصاف جب ہوگا تو اس سے حوصلہ پیدا ہوگا ان ماں باپ کے لیے جن کا اولاد میں بیٹیوں کا جو ہے نا حصہ زیادہ ہے، بیٹیوں کی تعداد زیادہ ہے۔ پاکستان میں خواتین کی تعداد 51 یا 52% ہے۔ بالکل، تو اس کا مطلب ہے کہ میں آنے والے فیوچر کی ثانیہ زہرا کے لیے یہ کیس لڑ رہا ہوں۔